अस्सलाम वालेकुम। ईरान को अमेरिका के खिलाफ एक बहुत बड़ी सिफारती कामयाबी हासिल हुई है और ये कामयाबी किसी और वजह से नहीं बल्कि ईरान की अपनी डिटर्मिनेशन और मुस्तहकम पॉलिसी और मजबूत दिफा की वजह से सामने आई। जिस तरह से उसने अमेरिका का डट कर मुकाबला किया और घुटने टेकने से इनकार किया है, उसको एक बहुत बड़ी सफारती कामयाबी मिली है और वो ये है कि अब अमेरिकी पॉलिसी में एक बहुत बड़ा यू टर्न सामने आया है और वो ये यू टर्न है कि अमेरिका अब इस बात पर तैयार हो गया है कि ईरान को न्यूक्लियर एनर्जी रखने की सिविल मकासद के लिए इजाज़त दे दी जाए। वेपन्स वो ना बनाए लेकिन उसको सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी रखने की इजाज़त दे दी है। ये कौन कह रहा है? ये क्रिस वाइट साहब कह रहे हैं। क्रिस वाइट जो वज़ीर तवानाई है अमेरिका के, और उन्होंने कहा है कि ईरान को हम हक देने के लिए तैयार है। ईरान अगर चाहे तो ये रख सकता है। आने वाले मुज़ाकरात में यकीनन ये बात सामने आएगी। लेकिन एक बात है कि ईरान न्यूक्लियर वेपन्स नहीं रख सकता। ईरान न्यूक्लियर एनरिचमेंट जो है वेपन ग्रेड की नहीं कर सकता, और अगर ईरान करेगा तो IAEA के जरिए इसकी निगरानी की जाएगी या जो भी बाकी ज़राए उससे निगरानी की जाएगी। और जब कभी भी ईरान वायलेशन करेगा तो अमेरिका उस पर हमला करके उसको तबाह कर देगा। ये जो सैंक्शंस पहले से लगी हुई हैं उनको और शदीद कर देगा। तो ये एक नई सूरत हाल सामने आई है। इस सूरत हाल का हम आज जायज़ा लेंगे। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ डिजिटल। आज जो सबसे बड़ी इसमें जो अहम बात है वो ये है कि ईरान ने जो डिटर्मिनेशन शो की है जंग के अंदर, जो पिछले 4-5 महीने से जो जंग मुसल्लत की गई ईरान के ऊपर, और उससे तवक्को अमेरिका ये कर रहा था कि ईरान फौरी तौर पर घुटने टेक देगा, अमेरिका के तमाम मुतालबा तस्लीम कर लेगा। जोहरी तवानाई जो अफसूदा, उसके बाद जो एनरिच्ड यूरेनियम मौजूद है वो घुटने टेक कर अमेरिका के सामने हाथ जोड़कर उसके हवाले कर देगा, या अमेरिका जिस मुल्क को कहेगा उसके हवाले कर देगा और अमेरिका के तमाम मुतालबात मान लेगा। जो वो कहता चला जाएगा वो करता चला जाएगा। और रिजीम चेंज की बात हो रही, रिजीम चेंज हो जाएगा, पासदारान की छुट्टी हो जाएगी, वहाँ के जो सुप्रीम जो कमांडर हैं उनको इररेलेवेंट कर दिया जाएगा और जो सियासी लोगों के हाथ में क़यादत आ जाएगी। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ईरान अपनी जगह पर आज भी मुस्तहकम खड़ा है। अमेरिका हमला करता है तो उसका तुर्की ब तुर्की जवाब देता है, अपनी सलाहियत के मुताबिक, पूरी सलाहियत से, अपने जो कैपेबिलिटी है उसके मुताबिक अकॉर्डिंगली पूरा हमला, पूरी जवाबी कार्रवाई करता है। अमेरिका के मफादात को नुकसान पहुंचाता है। मशरिक़ वस्ता के अंदर जो अमेरिका के फौजी अड्डे हैं, अब शायद ही उनमें कोई बचाव। फौजी जो पहले भाग गए थे हमलों के बाद, फ्लीट भी गायब हो गए वहाँ से, जो बहरीन के अंदर जो फ्लीट था, और अब अमेरिका जो है बहुत लिमिटेड वहाँ पर उसकी प्रेजेंस है, और अगर कहीं है तो वो भी ख़तरे में रहती है। तो अब अमेरिका जो है वो ये चाह रहा है कि ईरान जबकि नहीं मान रहा, ईरान न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के हवाले से भी पीछे हटने को तैयार नहीं है, मुज़ाकरात भी हो रहे हैं और सारी बातें हो रही हैं, हमला करने से भी कोई मकासद हासिल नहीं हो रहे, तो क्यों ना ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है जिससे ईरान को रोका जा रहा है, ये ईरान को बेच दी जाए। यानी अमेरिका ये चाह रहा है अब कि ईरान न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पर खर्चा करे। न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है वो किसी और मुल्क से नहीं बल्कि मुज़ाकरात के ज़रिए तय की जाए कि वो अमेरिका से सिविल पर्पस के लिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल करे। वेपन ग्रेड वो नहीं होगा, उसके पास जो यूरेनियम अफसूदा है, जो वेपन ग्रेड यूरेनियम जो अफसूदा उसके पास है, उसके बारे में तो अभी फौरी तौर पर नहीं आया। अमेरिका पहले भी कह चुका है कि उसको तो ईरान के पास नहीं रहने दिया जाएगा। लेकिन जो सिविल मकासद के लिए जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है वो ईरान को इजाज़त देने की ये तासुर मिला है। बल्कि आज तो बाकायदा ऐलान क्रिस वाइट ने कर दिया है कि ईरान अगर चाहे तो ये कर सकता है। अब इसके पीछे जो रीज़न सबसे बड़ी नज़र आ रही है वो ये है कि जुलाई 2026 के अंदर अमेरिका ने सऊदी अरब के साथ भी जो सिविल मकासद के लिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की एक डील की है। अगरचे वो कुछ खटाई में पड़ा हुआ है मामला, और कभी कहा जाता है कि वह इब्राहिम अकॉर्ड जो है उसके साथ उसको मशरूत किया जा रहा है, कभी कुछ बहाने बनाए जाते हैं, और कभी ये तासुर मिलता है कि नहीं उस पर फौरी अमल शुरू हो जाएगा। तो अमेरिका अब ये चाहता है कि जैसे सऊदी अरब के साथ उसने एक डील बनाई है सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की, बिल्कुल उसी तर्ज पर ईरान के साथ भी एक न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की डील बनाई जाए। उस टेक्नोलॉजी की जो डील के अंदर ये तय किया जाए कि ईरान जो है वो सिविल मकासद के लिए बिजली पैदा करनी है, जो भी मकासद जो सिविल मकासद हैं उनके लिए ये यूरेनियम अफसूदा कर सकेगा, और ये इसकी निगरानी की जाएगी। IAEA मौजूद होगी, जो भी मैकेनिज्म तय होगा उसके ज़रिए अमेरिका निगरानी करेगा। और अगर ईरान ज़रा से भी शक पैदा होगा कि वो
ویپن گریڈ یورینیم جو ہے افزودہ کر رہا ہے تو اس پر پابندی لگا دی جائے گی. جیسے کرس وائٹ نے کہا ہم فوری طور پر حملہ کر دیں گے, اس کے ریئیکٹرز تباہ کر دیں گے. تو ایسے میں امریکہ کو ایک ایج حاصل ہو جائے گا. ایک تو وہ ایران کو انگیج کرنے میں کامیاب ہو جائے گا, ایران کے ساتھ اس کے مذاکرات ہوں گے, ایران اسی سے ٹیکنالوجی خریدے گا, اسی سے ٹیکنالوجی اس کے لگے گی آ کے, اور پھر امریکہ اس پر ایک نظر رکھنے کے لیے ایک کنٹرولڈ مینرز میں ایک کنٹرولڈ ایک انوائرمنٹ ہوگا جس کے اندر امریکہ اپنے کنٹرول بنائے گا ایران کے اوپر, اور اس کے ذریعے طے کرے گا ایران کتنی یورینیم افزودہ کر سکتا ہے اور کون سے گریڈ کے افزودہ کر سکتا ہے, اور صنعتی مقاصد کے لیے بجلی پیدا کرنے کے لیے اس کی یورینیم کتنی ہوگی, کتنی مقدار میں کرے گا, یہ بھی طے کیا جا سکتا ہے آئی اے کے ذریعے. یا امریکہ ایک میکینزم بنا سکتا ہے ایران کے ساتھ اگر ان کے مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو امریکہ کی ایک نگرانی ٹوٹل اس کے اوپر بن جائے گی ایران کے اوپر. اور پھر یہ کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ اگر سعودی عرب کے پاس یا ترکی اگر کسی وجہ سے ایران نیوکلیر ٹیکنالوجی حاصل کر لیتا ہے, اور پاکستان کے پاس تو پہلے ہے, اور ایسے میں جو مکہ معاہدے کے بعد اگر سعودی عرب کو بھی یہ ٹیکنالوجی مل جاتی ہے اور وہ کسی وقت اس کو ویپن گریڈ میں کنورٹ کر سکتا ہے, تو خطے میں ایک ایسا توازن رکھا جائے, کیونکہ سعودی عرب اور ایران کے تعلقات بہت اچھے نہیں رہے, کبھی بھی بہت اچھے نہیں رہے, اور ان دونوں کے آپس میں ریزرویشنز ہیں اپنے خارجہ پالیسی کو لے کر. تو اگر ایران کو بھی ایسے موقع پر یہ نیوکلیر ٹیکنالوجی دے دی جاتی ہے تو خطے کے اندر ایک طاقت کا توازن بن جائے گا. سعودی عرب اور ایران کے ساتھ ایران امریکہ جو ہے ایک ہی طرز پر ڈیل کر سکے گا. اور آج ایران کے پاس یہ ایک ہتھیار بھی آ گیا ہے مذاکرات کی ٹیبل پر کہ جناب آپ نے تو سعودی عرب کو نیوکلیر ٹیکنالوجی دے رکھی ہے اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو استعمال نہ کریں, ہم اس کو بالکل استعمال نہ کریں, ہم سول مقاصد کے لیے بھی استعمال نہ کریں, کیونکہ آپ ہمیں ہر وقت شک میں رکھتے ہیں کہ ہم اس کو ویپن گریڈ پر لے جائیں گے. تو ایران مذاکرات کے ذریعے یہ بات منوانے کی پوزیشن میں آ گیا ہے. اب امریکہ کے پاس دو آپشنز ہیں. ایک آپشن تو یہ ہے کہ وہ ایران کو بالکل منع کر دے کہ نہیں جناب آپ نے کسی بھی طرح کی یورینیم افزودہ نہیں کرنی کیونکہ آپ کا ٹریک ریکارڈ اچھا نہیں ہے, آپ چپ چپا کے کام کرتے ہیں. اور دوسری آپشن یہ ہے کہ امریکہ نہ صرف اس کو اجازت دے دے سول مقاصد کے لیے بلکہ اس کو بیچ بھی دے اور اس کے ذریعے اس کے اربوں ڈالر کی کمائیاں کرے. اور پھر یہ کہ جو ایک ڈالرز جو تیل کی قیمت کے تیل کے ذریعے جو ڈالر ایران کے پاس آ رہے ہیں اس کا ایک بڑا حصہ امریکہ کے پاس رہ جائے. اور پھر اگر سول مقاصد کے لیے امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری توانائی کا کوئی معاہدہ ہوتا ہے تو اس جوہری توانائی کے معاہدے کے تحت دونوں ملکوں کے درمیان ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ بن جائے گی. اور یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ جو ہے امریکہ کے لیے سوٹیبل ہوگی اور خلیج فارس کے اندر اور مشرق وسطیٰ کے اندر اس کا ایک پارٹنر بھی بن سکتا ہے آنے والے دنوں میں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ مذاکرات کتنے سنجیدہ ہوتے ہیں, اس کے اندر امریکہ کتنی فلیکسیبلٹی شو کرتا ہے, کیونکہ ایران کی جانب سے ہمیشہ مثبت مذاکرات کیے گئے ہیں, کیونکہ امریکہ کی جانب سے یہ جنگ مسلط کی گئی, اسرائیل کی حمایت میں یہ جنگ مسلط کی گئی, بلا جواز مسلط کی گئی. اس میں نقصان بھی ایران کا ہوا, ایران کی لیڈرشپ بھی شہید ہوئی, ایران کے جوہری توانائی کہ جو سے ریلیٹڈ جو سائنسدان ہیں ان کو بھی شہید کیا گیا, پاسداران کو بھی شہید کیا گیا, فوجی قیادت کو بھی شہید کیا گیا, مذہبی لیڈرشپ جو ہے اس کو بھی شہید کیا گیا. صرف سیاسی لوگ جو ہے ان حملوں سے محفوظ رہے, انفراسٹرکچر بھی کسی حد تک تباہ کیا گیا. تو اب امریکہ جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ ایران کو کسی طرح سے انگیج کر کے سول مقاصد جو جوہری مقاصد جوہری جو توانائی کا جو معاہدے ہیں اس میں انگیج کیا جائے, سعودی عرب کے مقابلے میں اس کو کھڑا کیا جائے اور یہاں پر ایک طاقت کا توازن بنایا جائے جو خطے میں ایک امریکہ کی جو اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے وہ بڑھ سکے.